बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। नूरा बानो को लिए जल्द ही मजार पर पहुंची थी। उसने अकीदत से चिराग जलाए और एक कोने में बैठ गई, दुआएं करते हुए। बानो के लिए यह मजार नई थी। वो पहली दफा ही गांव के इस मजार में आई थी और अपनी बड़ी बड़ी आंखों से जायजा ले रही थी। मजार के सामने ही बरगद का बड़ा पुराना पेड़ था। उसका मोटा तना खूब फैला हुआ था और उसकी जड़ें जमीन तक लटकती थी। मजार पर आने वाले साइल अपनी अपनी मन्नतों मुरादों के लिए रंगीन कपड़े इधर बांध कर जाते थे। पूरा दरख्त रंगीन और बेरंग कपड़ों से भरा हुआ था। बानो ने खुद को काली चादर में लपेटा रखा था। मजार के बाहर कुछ मलंग भी बैठे हुए थे और कुछ गा रहे थे, तो कभी खामोश भी हो जाते। नूरा मजार के अंदर चिराग लगा आई थी। अब दुआओं में मसरूफ बैठी थी और 2-3 औरतें भी थी। कुछ बच्चे इधर उधर खेल रहे थे। बानो भी एक चक्कर लगाकर मजार को देखने का अपना इश्तियाक पूरा कर चुकी थी। अब बाहर आकर चबूतरे पर बैठी थी। ये एक छोटे से गांव की छोटी सी मजार थी, जिसे गांव के लोगों ने आबाद कर रखा था। बानो अपने पैर चबूतरे पर हिलाती हुई बरगद के पेड़ पर बंधे कपड़ों से छमती रोशनी को मनहमाक से देख रही थी। बड़ी बड़ी हल्की बादामी आंखों में भरा हुआ गहरा सा काजल उसकी आंखें कुछ और नुमाया तौर पर खूबसूरत दिखा रहा था। उसकी हल्की गंदमी सुनहरी रंगत धूप की तमाजत से चमक गई थी और काली चादर में लिपटी वो बदली का चांद लग रही थी। तभी उसकी समाज से एक सुरीली सी परिंदे की मधुर आवाज टकराई। उसने चौंक कर आवाज की तरफ देखा, फिर आवाज उभरी। बानो बेख्तियार उठ खड़ी हुई। ये आवाज नई और अनोखी और इंतहाई सुरीली भी थी। बानो को इश्तियाक हुआ कि वो परिंदे को भी देखे जो इस कदर प्यारा बोल रहा है। उसने बेचैनी से इधर उधर देखना शुरू किया। इसी शौक में उसकी चादर ढलक गई और एक लम्हे के लिए उसके काले घने बाल हवा में लहरा गए। चूंकि मजार पर वो नहा कर आई थी, तो बाल ऐसे ही खुले छोड़ दिए थे। परिंदे की आवाज गाहे बगाहे आ रही थी और बानो उसे देखने के लिए मचल रही थी। आखिर उसने वो परिंदा बरगद की निचली डाली पर झूलता नजर आ ही गया। नीले और मोर पंखी रंग के इम्तियाज से खिला हुआ छोटा सा परिंदा बानो को ही देख रहा था और अब एक सुर में गा रहा था। बानो हैरत से हंसने लगी और उसके करीब चली गई। वो परिंदा अपनी गर्दन मटक मटक कर हैरत से बानो को देख रहा था और गा रहा था। उसकी आंखों में बानो का चेहरा बस गया था। बानो हंसती हुई शौक से इठलाती उसकी तरफ बढ़ी। आखिरी बार उन मलंगों ने बानो को हंसते हुए बरगद के बड़े से तने के पीछे जाते हुए देखा था। फिर बानो को गांव में किसी ने नहीं देखा। यूपी शहर में बदायूं से मुल्हिक एक कस्बा आंववाला, जो कि जिला बरेली में पड़ता है, ये एक पुरानी और पुरसुकून बस्ती थी। इस गांव की अपनी कुछ पुरानी रवायात भी थी। इस गांव की अपनी अलग ही तारीख थी और बरगद का पेड़ तो जाने कितनी सदियों से वहीं खड़ा था। इस बरगद के पेड़ के पास ही मजार था, जिसके बारे में मशहूर था कि यहाँ जिन्नात भी हाजिरी देने आते हैं। अक्सर मजार पर बिन मौसम फल मिल जाते। कभी मौसम के फलों की भरमार होती थी, कभी बेहतरीन मेवे बढ़ते, अनवाए अक़साम की मिठाइयाँ आ जाती, कभी कोई सफेद पोश गुजरता तो कभी कोई बारिश शख्स सदका करता नजर आता। इस मजार की शोहरत भी बहुत थी और लोग डरते भी बहुत थे। शाम से पहले ही मजार वीरान हो जाती थी और कोई जीरू इस तरफ रुख न करता। एक मुसाफिर शख्स ने अपना वाक़ा भी मशहूर कर रखा था कि वो किसी जगह से सफर करते हुए यहाँ आया था और थक कर मजार के पास सो गया। आधी रात को जोर शोर से कुरान और क़िरात पढ़ती हुई खूबसूरत आवाजें आने लगी। वो हैरत से उठ बैठा। मजार पूरी तरह रोशनियों से जगमगा रहा था। लोगों की आमदरफ्त जारी थी। एक सफेद लिबास में मलबूस शख्स उसके पास आए।
جماعت ٹھہرنے والی ہے، چلیے جناب اب اٹھ ہی چکے ہیں تو نماز پڑھ لیں، کچھ قرآن کی تلاوت بھی کریں، وہ شخص نرمی سے بولا۔ حیرت زدہ اس شخص نے سر ہلایا، اسے آدھی رات کو یہ سب عجیب سا لگا۔ اس نے اپنا سامان سمیٹا اور دوڑتا ہانپتا کانپتا گاؤں پہنچا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ اچھے دن تھے، نماز پڑھتا تو انعام دیتے، کچھ کہتے ہیں کہ اچھا ہوا کہ بھاگ کر آ گیا ورنہ تمہیں اپنی بستی لے جا کر غلام بنا دیتے، اور بھی کئی قصے مشہور تھے۔ یہ بات اس وقت بالکل سچ معلوم ہونے لگی جب اس مزار سے بانو غائب ہو گئی۔ لوگوں کا خیال تھا کہ اسے جنات نے اٹھا لیا ہے، کیونکہ اسے مزار میں جاتے ہوئے تو بہت سے لوگوں نے دیکھا، مگر باہر نکلتے پھر کسی نے نہیں دیکھا۔ اس کی خوب تلاشی بھی کی گئی، وہ برگد کے چبوترے سے ہی غائب ہوئی تھی۔ نورا ہراساں پریشان اسے تلاش کرتی پھر رہی تھی، وہ اپنی ذمہ داری پر اسے لے کر آئی تھی، اور بانو یوں اچانک غائب ہو گئی۔ جس طرح وہ غائب ہوئی اسی طرح وہ ایک دن اپنے گاؤں کے بنے چبوترے پر کھڑی تھی۔ سب حیران ہو گئے کہ یہ اچانک واپس کیسے آ گئی۔ اماں، مجھے ایک جن زادہ اس کی بستی میں لے گیا تھا۔ کیا خوبصورت بستی تھی اماں، پھولوں سے سجی، خوشبو سے بسی۔ میں تو کبھی واپس آتی نہیں، لیکن وہ جنوں کے راجا جی ہیں نا، انہوں نے اس حسین جن زادے کو خوب ڈانٹا تو وہ مجھے چھوڑ گیا یہاں۔ اس سے استفسار پر بانو نے کہا۔ اماں نے دہشت سے کھوئی بانو کو دیکھا اور اسے لے کر گاؤں کی واحد مسجد کے امام صاحب کے پاس لے گئی اور صورتحال بتائی۔ بانو کی رنگت زرد سی ہو گئی تھی اور اس کی آنکھیں بھی سفید ہو رہی تھی، وہ کچھ دنوں سے مرجھا گئی تھی۔ ہاں بیٹی، پوری بات بتاؤ، امام صاحب نے اماں کی بات پر حیرت سے بانو کو پوچھا۔ بانو نے وہی کچھ گوش گزار کیا جو وہ ماں کو بتا چکی تھی، اور کوئی بات نہیں ہوئی۔ انہوں نے پوچھا تو بانو نے نفی میں سر ہلا دیا۔ امام صاحب نے پڑھنے کو وظیفے دیے، بانو نے بے دلی سے یاد کیا اور گھر واپس آ گئی۔ بانو کی باتوں پر کسی نے یقین نہیں کیا، آئی گئی ہو گئی مصداق قصہ ختم ہو گیا۔ کچھ عرصے کے بعد اماں نے امام صاحب کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے بانو کی شادی کر دی۔ اس کے شوہر کا نام علی تھا، وہ ایک سیدھا سادہ رحم دل مخلص شخص تھا، اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ علی بانو کو پا کر بہت خوش تھا، بانو بھی علی سے بہت محبت کرتی تھی، اس کی ہر طرح سے خدمت بھی کرتی تھی، لیکن کبھی کبھی اس کا خیال اپنے شہزادی کی طرف بھی بھٹک جاتا تھا، اکثر وہ اس سے ملنے بھی آتا تھا۔ شادی کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہا۔ وہ تو شہزادہ ہے، وہ کئی شادیاں کر سکتا ہے، وہی بتا رہا تھا، وہ اکثر اماں سے کہتی اور اماں ڈانٹ دیا کرتی۔ بانو کی باتوں پر خاص توجہ کسی نے نہیں دی۔ دن گزرتے رہے، وقت کا طائر اپنی مخصوص رفتار سے مصروف پرواز رہا۔ 3 سال کا عرصہ گزر گیا مگر بانو کی گود نہ بھر سکی۔ ڈاکٹر حلیمی سارے علاج کروا لیے، علی اس بات سے بہت دل برداشتہ ہو جاتا تھا، وہ اکلوتا ہی تھا اور والدین کی موت کے بعد کوئی اس کا ولی وارث نہیں تھا۔ اسے اپنے بچوں کا بہت شوق تھا اور اکثر بانو سے کہتا بھی تھا کہ اتنے خوب بچے ہوں گے کہ پورا گھر بھر جائے گا۔ بیٹیوں سے بھی اسے بہت محبت تھی، اس نے اپنے بچوں کے نام بھی سوچ رکھے تھے۔ اتنے ارمان اس کے دل میں مچلتے رہتے تھے بچوں کے لیے کہ بانو دکھ کی آہ بھری سانس لے کر رہ جاتی۔ کبھی بھی چھوٹا بچہ دیکھتا تو فوراً اسے گود میں اٹھا لیتا، بانو کا اپنا دل محسوس ہو کر رہ جاتا۔ بانو، کسی دانا کا قول ہے کہ عورت کائنات کی سب سے حسین شے ہے، مگر اس کا حسن اس وقت مکمل ہوتا ہے جب اس کی گود میں ایک ننھا سا پھول کھل جائے۔ افسوس ہمیں یہ خوشی میسر نہیں۔ خیر، تم غم نہ کرو، اللہ تعالیٰ کے پاس دیر تو ہے، اندھیر نہیں ہے، کیوں نہ ہم مزار پر جا کر منت مانگے۔ علی نے ایک دن اسے مایوسی سے کہا تو بانو کے دل کو کسی نے ریزہ ریزہ کر دیا۔ بانو کچھ کہہ نہ سکی، اس کی آنکھیں جھلملانے لگی۔ اس کی یہ دیرینہ خواہش تھی کہ وہ ماں بن کر علی کی خوشی پوری کرے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنا حصہ ضرور مانگیں گے، وہ چاہے تو پتھروں پر بھی پھول کھل سکتے ہیں، پھر ایک ماں کی گود تو پتھر سے 1000 گنا زیادہ نرم اور شفیق ہوتی ہے، ہمیں بھی خوشی ضرور ملے گی۔ بس اب تو یہی سوچ مجھے زندہ رکھے ہوئے ہے، ورنہ تو میرا دل اچاٹ سا ہو گیا ہے اس دنیا سے۔ بانو نے ٹھنڈے سانس خارج کرتے ہوئے آہ سے کہا۔ تم غم نہ کرو، صبر کرو، وہ بلند مرتبے والا ہے، ہماری بات ضرور سنے گا۔ علی نے
माहौल की कशीदगी दूर करने के लिए मुस्कुरा कर बानो के आंसू चुन लिए। हाँ, वही रहीम और करीम है। बानो ने भी मुस्कुरा कर अली को देखा। अल्लाह की कुदरत कुछ ऐसी हुई कि अगले माह ही बानो के घर खुशी की नवीद हो गई। वो फूले नहीं समा रहे थे। अली का बस नहीं चल रहा था कि बानो को फूलों के झूले में झुलाए। वो अब पहले से भी ज्यादा उसका ख्याल रखता था। घर के माहौल में भी अचानक तब्दीली आ गई थी। माहौल हमेशा महका महका रहता। बानो के सारे काम खुद ब खुद हो जाते थे। कोई घर पर आ जाए तो सारा सामान तैयार मिलता था। घर में किसी चीज की कमी नहीं थी। हर वक्त किसी की परछाई सी साथ रहती थी। ऐसा महसूस होता कि बानो समझती थी कि वो जिनज़ादा उसे सिर्फ ख्वाबों में ही मिलने आता है और ये कि वो वहम से ज्यादा उसकी कोई हकीकत नहीं। बानो के लिए सारी बातें हैरान कुन थी। शुरू में तो बहुत बौखलाई परेशान हुई, लेकिन बाद में वो इसकी आदी होने लगी। बानो ने एक सुबह एक खूबसूरत बच्चे को जन्म दिया। उसे देखकर हर कोई हैरत ज़दा रह जाता। वो इतना खूबसूरत और गोरा चिट्टा था। इस बच्चे में हैरत अंगेज बात यह थी कि पैदाइशी तौर पर उसके सर पर बालों से बना हुआ छोटा सा मगर निहायत खूबसूरत ताज सा बना हुआ था। ये कोई मामूली बात नहीं थी। कई औरतों ने दांतों में उंगलियां दे दी थी। तमाम गांव में चहमगोइयां होने लगी। कोई इसे खुशकिस्मती गर्दानता तो कोई इसे खुशबख्ती की अलामत करार देता। वो बच्चा परवरिश पाने लगा था। बानो के साथ साथ अब तो अली को भी एहसास होने लगा था कि उनके साथ उसके घर में मजीद लोग भी रह रहे हैं। कभी ऐसी आहटें आती जैसे कई औरतें घर में चल रही हैं। कभी यूं लगता जैसे बहुत से लोग खामोशी से बातों में मसरूफ हैं। कभी रात को सारा घर रोशन हो जाता। कभी ऐसी आवाजें आती जैसे घर में किसी बात का जश्न चल रहा है। कभी बच्चा झूले में अचानक आंखें खोलकर यूं ऐसे हंसता जैसे किसी गैर मरई मुतहरिक हस्ती को देख रहा हो। मगर ये सब नजर की पहुंच से दूर महसूसात थे, जिनका कोई वजूद नहीं था। जब तक इंसान अपनी आंखों से किसी चीज को देखता नहीं था, उसके पुख्ता होने का यकीन नहीं कर सकता। अब जो चीजें और हरकत सिर्फ महसूस होते हैं तो उनको कोई नाम दिया नहीं जा सकता। इसके अलावा घर में हर वक्त मामूर कुन खुशबुएं भी फैली रहती। घर हर वक्त महकता रहता। बच्चे के पास और बानो भी हर वक्त महकती रहती। बानो से कोई मिलने पड़ोसन वगैरह आती तो यही पूछती, बानो क्या छिड़क रखा है तुमने, घर तो बड़ा महक रहा है। नहीं, मैंने तो कुछ नहीं छिड़का, आपको वहम हो रहा है, ऐसी कोई बात नहीं। बानो का हर बार यही सादा सा जवाब था। आने वाले खामोश हो जाते और बच्चे को देखने लगते, जिसका नाम अपने ताज की वजह से ही प्यारे से शहजादा रख दिया गया था। शहजादा सारा दिन मुंह में अंगूठा रखे झूले में पड़ा रहता। अली को बड़ी हैरत होती कि ये कैसा बच्चा है, क्योंकि दिन में अली ने कभी उसे माँ का दूध पीते या सताते हुए नहीं देखा। उमूमन बच्चे रोते या खेलते हैं, लेकिन ऐसा मालूम होता था जैसे शहजादा दूध पीने से आरी हो और सिर्फ नींद ही उसकी जरूरत हो। यह भी हकीकत थी कि बानो से जितना करीब लेती वो मचल मचल कर झूले में जाने की जिद करता और झूले में पड़े पड़े माँ को इधर उधर के कामों में मशगूल अपनी बड़ी बड़ी आंखों से देखता रहता। माँ के पास हर आने जाने वाले को भी वो यूं ही देखता रहता, मगर यूं ही कोई उसकी तरफ देखता तो उसकी आंखें पलक झपकते में बंद हो जाती। इस अली ने अचानक काम से वापसी पर झूले में लेटे नन्हे की तरफ देखा तो बेख्तियार हैरत से चीख पड़ा, बानो, ओ बानो। झूले पर कीमती सजावट थी, जैसे किसी ने सोने चांदी के पत्तों और फूलों से सवार दिया हो। जी, बुलाया आपने? बानो सामने खड़ी थी। अली शदीद हैरत से उसे देख रहा था कि कहाँ उसने सादा लकड़ी का झूला नन्हे के लिए बनवाया था, कहाँ ये सोने चांदी से संवरा झूला चमक रहा था। उस गरीब के पास इतना कीमती झूला सोच में भी नहीं आ सकता था। बानो, ये क्या है? ये झूला तो हमारा नहीं है, ये तो बहुत कीमती लग रहा है। अली हद दर्जा हैरान और परेशान होकर बोला। वो बेचारा हैरत से बेचैन हो रहा था। मुझे नहीं मालूम, पता नहीं ये कहां से आ गया घर में, यहां तो कोई भी नहीं आया, फिर न जाने ये कौन रखकर चला गया है। बानो धीमे लहजे में बोली। वो खुद हैरान थी और शहजादा बड़े मजे से आंखें बंद किए पड़ा था। क्या बात है बानो, क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो? अली ने तशवीश से पूछा। नहीं, मैं तो कुछ नहीं छुपा रही। भला इसमें छुपाने वाली क्या बात है? चले हाथ मुंह धो लें, खाना निकालती हूँ। बानो कहती हुई अंदर चली गई। ये बात ऐसी तो नहीं थी कि इसे नजरअंदाज किया जा सकता।
अली ने झूले पर सजे सवरे पत्ते को निकाला और जेब में रख लिया। खाना भी बहुत लजीज था और ये सब्जी जो वो खा रहा था वो सिर्फ सर्दियों में आती थी और अब तो शदीद किस्म की गर्मी हो रही थी। बानो की ये सब्जी कैसे और कहां से मिली? अब वो सारी बातों पर ध्यान देने लगा तो उसे समझ में आने लगी कि बिन मौसम फल घर में कैसे आ जाते हैं। अनवाउ किस्म के खाने पड़ोसन मुफ्त में क्यों दे जाती है? घर में हर वक्त चहल पहल और खुशबुएं फैली क्यों रहती हैं? ये सारा माजरा क्या है? पड़ोस की औरतें उनके घर आने से कतराने लगी थी और सब घरों में उस घर के अजीब व गरीब माहौल के बारे में बातें होने लगी। अब उसने बानो को गौर से देखा, जो बराए नाम ही खाना खा रही थी। उसकी रंगत जर्द हो गई थी, आंखों के गिर्द हल्के पड़े थे, उसकी आंखें भी सूजी सूजी सी थी। जब से नन्ना पैदा हुआ था अक्सर बानो की आंखें सुर्खी रहने लगी थी। अली सारी रात सुकून से न सो सका और बानो पूरी रात शहजादे के साथ लगी रही थी। जैसे तैसे उसकी आंख लगी और वो मुर्दा दिल से तैयार होकर काम के लिए निकल पड़ा। बानो, ये तुम्हारी आंखों को क्या हुआ है? सूज गई हैं, सुर्ख हो गई हैं, तुम्हारा रंग वो भी पीला हो रहा है। चलो मैं तुम्हें गांव के हकीम साहब के पास ले चलूं। बानो की हालत देखकर अली को बेपनाह रहम आ गया। नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं, मैं ठीक हूं, आंखों में तकलीफ है इसीलिए सूज रही हैं। फिक्र न करें, खुद ही ठीक हो जाऊंगी। बानो सफाई पेश करते हुए बोलने लगी। अच्छा चलो खैर, कोई बात नहीं। लेकिन बानो, तुमने एक बात महसूस की है? जब से हमारे घर में मुन्ना आया है कुछ हैरत अंगेज वाकयात रूनुमा होने लगे हैं घर में। मुझे तो यूं लगता है कि घर में हम तीनों के अलावा भी काफी लोग रह रहे हैं। हर वक्त चहल पहल सी महसूस होती है, दबी दबी बातों की आवाजें कह कहे सुनाई देते हैं। हर वक्त घर अलग अलग खुशबुओं से महकता रहता है और ये झूला सबसे ज्यादा हैरत अंगेज मालूम होता है। अली ने अपने दिल की बात आखिर जुबान से कह ही दी। बानो के चेहरे पर एक रंग आ रहा था तो एक जा रहा था। तुम अपने जहन पर खामखा जोर ना दो, सर में दर्द हो जाएगा। यहाँ पड़ोसी भी बहुत आती जाती होंगी, उनकी आवाजें। मैंने खाना बांध दिया है, तुम जाते हुए याद से ले जाना। बानो ने मुस्कुराकर दिलासा दिया। अली उसको खुश देखकर मुतमईन सा हो गया। गहरी सांस खारिज करके वो भी मुस्कुरा दिया। जो हुक्म बेगम साहिबा, कहता हुआ खाना उठाकर खेतों की तरफ चल दिया। उसे दरवाजे से रुखसत करके वापस पलट गई। खेतों पर जाते हुए अली को रास्ते में फखरुद्दीन गवाला मिल गया। अली मियाँ, तुम्हारी तरफ 20 सेर दूध के पैसे हो गए हैं, मैंने सोचा बता दूं। 20 सेर दूध? और वो भी मेरी तरफ? एक बात तो बताओ जरा फखरू भाई, तुम नशा तो नहीं करते? अली ने हैरानी से कहा। क्या अली मियाँ, मैंने कोई लतीफा तो नहीं सुनाया, सिर्फ इतना ही कहा है कि 5 रोज में तुम्हारी तरफ 20 सेर दूध हो चुका है, फखरुद्दीन ने बताया। ओ झलिया, मेरी बीवी क्या रोज दूध में नहाती है जो 5 रोज में 20 सेर दूध मंगवा लिया उसने? अली चिढ़कर बोला। वो तो मुझे पता नहीं, वैसे वो कह रही थी कि छोटे मुन्ने के लिए ले रही हूँ, फखरुद्दीन ने बुरा समूह बनाकर जवाब दिया। 4 सेर दूध वो रोजाना के हिसाब से लेती है। अरे इतना वजन तो मेरे मुन्ने का भी नहीं है। खैर पहले मैं पता करूंगा फिर तुझे पैसे दूंगा, अली कदरे हैरत से बोला और फिर खेतों की तरफ बढ़ गया। यह दर्जा हैरान कुन बात थी कि एक दिन शहजादा 4 सेर दूध पी जाता है। ये तो नामुमकिन सी बात थी। अभी शहजादे को 2 ही माह तो हुए थे दुनिया में आए हुए, इतने छोटे बच्चे को तो ऊपर का दूध भी पिलाया नहीं जाता। ये कैसा कमाल था? उसके जहन में ये सवाल शाम तक खटकता रहा और जब वो घर आया तो बानो से पूछने लगा। बानो, फखरू गवाला कह रहा था कि 20 सेर दूध के पैसे हमारी तरफ हो गए हैं, वो भी 5 रोज में। वो हैरत से बोला। जी हाँ हो गए हैं, बानो घबरा कर हकलाते हुए बोली। ओ बलिए लोके, इतना दूध क्या करती है तू? क्या पानी की जगह सारा दिन दूध ही इस्तेमाल करती हो? अली ने उसके सर पर चपत सी लगाई और मुस्कुराया। वो जी, आधा दूध तो मुन्ने के लिए होता है, आधा घर में इस्तेमाल होता है, बानो नजरें चुराते हुए बोली। उसके चेहरे का रंग उड़ गया था। वो खौफजदा थी कि कहीं अली इस बात से नाराज ना हो जाए। अच्छा ये भी ठीक है, पर एक बात तो बताओ, ये जो अपनी भैंस घर में है इसका दूध कहाँ जाता है? अली ने शोखी से पूछा। बानो बगलें झांकने लगी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले।
वो सर झुकाए खड़ी रही, कुछ कहने की हिम्मत ही नहीं थी। क्या बात है बानो, क्यों परेशान हो, क्या हुआ है? कोई बात नहीं है, मैं पैसे दे दूंगा, तुम फिक्र ना करो, आगे भी किसी चीज की फिक्र की जरूरत नहीं, अली ने हमदर्दी से उसे करीब आकर कहा। बानो ने हमदर्दी के दो बोल अपने मजाजी खुदा के मुंह से सुने तो अली के कांधे से लगकर बिलक बिलक कर रो पड़ी। बानो, क्या हुआ है तुझे? बोल तो सही, क्या हुआ है? वो बानो के इस तरह बिलक बिलक कर रोने पर बौखला गया और हैरत भी हो रही थी। मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मैं मर जाऊंगी। बानो ने हिचकियों के बीच बमुश्किल ये लाइन कही और फिर रोने लगी। कौन मारेगा तुझे? मुझे बताओ तो सही, क्या बात है? अली ने मोहब्बत से उससे पूछा। अली, एक बात तो बताओ, क्या ये मुन्ना अपना ही है ना? बानो ने बहके बहके लहजे में अली को हैरत से देखकर कहा। हाँ हाँ बानो, अपना ही तो है। अली उसकी आंखों की बेयकीनी से दहल कर उसे समझाते हुए बोला। तो फिर मुझे ये क्यों महसूस नहीं होता कि वो बच्चा नहीं है? अली, ये बच्चा नहीं है, ये दूसरे आम बच्चों की तरह माँ का दूध क्यों नहीं पीता? ये मेरा दूध क्यों नहीं पीता? क्यों मुझे ये रातों को उठ उठ कर कहता है कि मुझे दूध पिलाओ, मैं भूखा हूं, मुझे दूध लाकर पिलाओ? बानो इससे पूछ रही थी, तड़प रही थी, बेबसी से झूले पर पड़े शहजादे को देख देख कर खौफ खा रही थी। क्या मतलब? ये क्या कह रही हो तुम? वो कैसे बोल सकता है? वो 2 माह का बच्चा है, वो तो अभी इतना छोटा है। अली ने घबरा कर बहनों को शानों से थाम लिया और तकरीबन झंझोड़ कर कहा, मैं झूठ नहीं कह रही हूं अली, मेरा एतबार करो, वो बोल सकता है किसी बड़े फर्द की तरह। वो रोज मेरी गर्दन पर सवार हो जाता है और दूध मांगता है, ये दूध मैं इसी के लिए लेती हूँ। बानो ने खौफ से झुरझुरी सी ली और आंसू साफ करने लगी। ये तुम क्या कह रही हो बानो, क्या ऐसा मुमकिन है? अली हक्का बक्का बानो से पूछ रहा था। मेरा यकीन करो अली, मैं सच कह रही हूँ। और ये जो झूले में आंखें बंद किए लेटा हुआ है, ये सो नहीं रहा, ये मुस्कुरा रहा है, मेरी बेबसी पर हंस रहा है। ये बच्चा नहीं है, ये बच्चा तो हरगिज नहीं है। बानो ने झूले की तरफ इशारा करके हेजानी अंदाज में कहा। बानो की बात सुनकर अली सर पकड़कर बैठ गया। अली का दिमाग पहले ही घर में वकू पजीर होने वाले पुरस्रार वाकयात से माऊफ होकर रह गया था। अब बानो की इस अंधोनाक इंकशाफात ने उसे यकीन दिला दिया कि इस घर में कुछ गैबी मखलूकात ने अपना डेरा डाल रखा है, किसी अनदेखी मखलूक ने इसके घर में बसेरा कर रखा है। बानो अभी तक रो रही थी और अली सोचों में गुम था। बानो, चुप हो जाओ और मेरी बात गौर से सुनो, इस तरह रोने से मसला हल नहीं होगा। अली ने उसे तसल्ली दी। फिर हमें क्या करना होगा अली, कहिए, मैं सुन रही हूँ। बानो के दिल का गुबार उतर गया था। वो धीमे लहजे में बोली, तुमने शहजादे में और क्या खास बात महसूस की है या देखी है? अली ने गहरी संजीदगी से कहा, मैं जब दिन के वक्त कामकाज में मसरूफ होती हूँ तो शहजादा खेलता है, नाचता है और रात होते ही वो जाग जाता है और उठकर मेरे सीने पर सवार हो जाता है और अपने छोटे छोटे हाथों से मेरी गर्दन पकड़कर धमकी देता है कि मुझे दूध पिलाओ वरना तुम्हारा गला घोंट दूंगा। अली, तुम यकीन करोगे, मैं शहजादे को रोजाना 8 सेर दूध देती हूँ जो वो एक ही बार में पी जाता है और तभी सोता है। पैदा होने के बाद जब मैंने उसे अपना दूध पिलाने की कोशिश की तो वो कहने लगा, मैं ये दूध नहीं पीऊंगा, मुझे इसमें बू आती है। मैं ये सुनकर सकते में आ गई कि ये कैसे बोल सकता है, ये मेरा बच्चा, अली ये मेरा बच्चा है। बानो की आंखें फिर भर आईं। मैंने जिंदगी में पहली बार ही सुना है कि 2 माह का बच्चा बोल भी सकता है और 2 माह का बच्चा रोजाना 8 सेर दूध पी जाता है। अगर ये सब बातें कोई और कहता तो शायद मैं कभी यकीन न करता। अली का सर उन बातों की शिद्दत से फटने लगा। उसे हैरत हो रही थी। खुदा की कसम अली, मैंने कोई गलत बात नहीं की, बानो ने सच्चाई से कहा। मुझे लगता है बानो, हमारे घर में कोई गैबी मखलूक रहती है और ये बच्चा हरगिज हरगिज इंसान का नहीं हो सकता। अली ने हैरत से कहा, नहीं नहीं, ये मेरा बच्चा है अली, ऐसा नहीं है। मुझे लगता है हमारे बच्चे पर किसी का साया हो गया है। बानो ने तड़प कर अली का हाथ थामा। क्या? ओह हाँ, ऐसा भी तो हो सकता है। मैं कल ही इमाम साहब के पास जाऊंगा और उनसे बात करूंगा, अली ने सर हिलाते हुए कहा। बानो मुतमईन सी हो गई।
علی نے دوسرے ہی دن امام صاحب سے مل کر بات کی اور بچے کے لیے تعویذ لے کر آ گیا، اور وہ بانو کے دونوں ہاتھوں میں تعویذ رکھ کر بولا کہ یہ لو بانو، ہماری مشکلات کا حل، اسے شہزادے کے گلے میں ڈال دو، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ بانو نے تعویذ سنبھال کر رکھ دیا اور رات ہونے سے ذرا پہلے یہ تعویذ شہزادے کے گلے میں ڈال دیا۔ جب بانو نے شہزادے کے گلے میں تعویذ ڈال رہی تھی تو وہ سو رہا تھا۔ تعویذ گلے میں پڑتے ہی شہزادے نے پٹ سے آنکھیں کھولی اور گھور کر بانو کو دیکھا۔ یہ کیا ڈال دیا تم نے میرے گلے میں؟ اس کی آنکھوں میں غصہ جھلک رہا تھا۔ آگ سی لگی ہے میرے گلے میں، اتارو اسے۔ وہ ننھا سا بچہ بڑی روانی سے غصے میں بول رہا تھا۔ نہیں شہزادے، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، یہ تعویذ اپنے گلے میں پڑھا رہنے دو، تم ٹھیک ہو جاؤ گے، بانو نے لاڈ سے پچکارتے ہوئے کہا۔ غصے میں بھی اسے بڑا پیارا لگ رہا تھا۔ بانو کی ممتا ہر پل اپنے شہزادے سے محبت کے لیے بے چین رہتی تھی۔ نہیں نہیں، میں ٹھیک ہوں، اسے اتار لو۔ شہزادہ اپنے ننھے ننھے ہاتھ پاؤں ہلاتا تل ملانے لگا۔ ضد نہ کرو اور چپ چاپ پڑے رہو، تمہاری بھلائی ہی چاہتے ہیں۔ لاڈ سے سمجھا کر جب بانو تھک گئی تو بانو نے ذرا ڈانٹ ڈپٹ کر کہا، اچھا نہ اتارو تم، میرے ابا خود ہی اتار ڈالیں گے اور تم سے ناراض بھی ہوں گے۔ شہزادے نے نروٹھے پن سے کہا، جی نہیں، تمہارے ابو ہی نے یہ تعویذ مجھے لا کر دیا ہے، شہزادے کے گلے میں ڈال دو، وہ حفاظت سے رہے گا۔ بانو نے مسکرا کر دیکھا، تمہیں کون سے باپ نے دیا ہے یہ تعویذ؟ میرے تو 2 باپ ہیں۔ شہزادے نے ناگواری سے بانو کو دیکھا۔ بانو کے پیروں سے زمین کھسک گئی۔ بوکھلا کر اس نے حیرت سے شہزادے کو دیکھا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تمہارا باپ ایک ہی ہے، علی، دوسرا کون ہے؟ بانو نے گھبرا کر اسے ڈانٹا اور پوچھنے لگی، میں اسی دوسرے باپ کی بات کر رہا ہوں جو میرے آس پاس ہی رہتی ہے اور میری خدمت کے لیے کنیزوں کو بھیج دیتا ہے۔ شہزادے نے کہا۔ بانو کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ علی کی ہی بات کر رہے ہو نا تم؟ بانو نے کہنا چاہا۔ شہزادہ بیچ میں بول پڑا، نہیں، علی میرا حقیقی باپ نہیں ہے، میرا حقیقی باپ ہم میں سے ہے، تم میں سے نہیں، تم بس میری ماں ہو اور کچھ نہیں۔ شہزادے نے سختی سے کہا۔ اتنا چھوٹا بچہ ایسی باتیں کرتا تھا؟ بانو دنگ رہ گئی۔ بانو اچانک اپنے خوابوں کے سلسلے کو یاد کرنے لگی اور چکرا کر وہیں جھولا پکڑ کر بیٹھ گئی۔ میرے خدا، وہ خواب نہیں تھا، حقیقت تھی، بانو نے صدمے کی کیفیت میں کہا۔ علی کے آتے ہی بانو نے ساری بات اس کے گوش گزار کر دی۔ بس وہ خوابوں والی بات اسے بتا نہ سکی تھی۔ شہزادے کی ساری گفتگو اسے کہہ ڈالی۔ بانو کی بات سن کر علی کے چہرے پر پریشانی کے سائے لہرانے لگے۔ اب تو بانو مجھے پکا یقین ہو گیا ہے کہ یہ شہزادہ ہماری اولاد نہیں ہے اور یہ انسان بھی نہیں ہے۔ علی نے گہری سانس اپنے سینے میں اتاری۔ خدا رہا آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، شہزادہ واقعی ہمارا بچہ ہے، میرا بیٹا ہے وہ، بانو نے تڑپ کر کہا۔ واقعی جو عورت 9 ماہ تخلیق کے عمل سے گزر کر بچے کو جنم دیتی ہے تو پھر وہ کیسے تسلیم کر لے کہ یہ بچہ اس کا ہے ہی نہیں، یا اس سے دور ہو جائے گا، یا کوئی کسی دوسرے کی اولاد کہے اسے، یا اس سے دور کرنے کی کوشش کرے۔ بانو کا حال بھی کچھ یہی تھا۔ وہ انجانے خوف سے لرز رہی تھی۔ علی خاموشی سے اسے دیکھ کر رہ گیا تھا۔ وہ بھی اس بچے سے اتنی ہی محبت اور لگاؤ رکھتا تھا جتنا ایک باپ اپنی اولاد سے رکھتا ہے۔ رات کو تقریباً 12 بجے علی کو یوں محسوس ہوا جیسے اسے کسی نے جھنجھوڑا ہو۔ اس نے آنکھیں کھول لیں۔ اس کے نزدیک کی پریشان حال سرخ آنکھیں لیے بانو کھڑی تھی۔ وہ تیزی سے گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ تم ٹھیک ہو نا بانو؟ کیا ہوا تمہیں؟ وہ پوچھنے لگا۔ گہری نیند سے جاگنے پر اس کا ذہن ابھی بیدار نہیں تھا۔ علی، وہ اٹھ گیا ہے اور اس نے دودھ کی پھر سے فرمائش کی ہے۔ میں دودھ لینے باورچی خانے میں گئی تو وہاں سارا دودھ گرا پڑا ہے، مگر علی وہ دودھ کی ضد کر رہا ہے، اسے دودھ دیا جائے ورنہ وہ میرا خون پی جائے گا۔ اور علی وہ بہت غصے میں ہے، وہ بے حد خوفناک نظر آ رہا ہے، شاید وہ میرا خون بھی پی جاتا مگر میں اسے کمرے میں بند کر کے ادھر آ گئی ہوں۔ علی مجھے بچا لو، بانو کہہ کر سسکنے لگی۔ وہ مارے خوف کے لرز رہی تھی۔ یا خدا، یہ کیسی مصیبت گلے پڑی ہے؟ علی بانو کی بات سن کر پریشانی میں سر پیٹتا ہوا بولا، نہیں علی، وہ مصیبت نہیں، ہمارا بیٹا ہے۔ بانو بے چارگی سے سہم کر بولی، میری بھولی اور معصوم بانو، تم خود سوچو، جو بچہ تمہارا خون پینے کو تیار ہو جائے وہ تمہارا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ علی نے بے بسی میں بانو کو کہا، وہ ضرور جنات کا بیٹا ہے، ہمارا بیٹا نہیں، وہ انسان بھی نہیں ہے۔ بانو، کیا انسانی بچے ایسا کام کر سکتے ہیں؟ علی نے بانو کو سمجھاتے ہوئے کہا، اوہ بانو،
तुम रोती क्यों हो? अच्छा ऐसा करो, मेरे पास सो जाओ, मैं सवेरे ही दूध ला कर दूंगा, उसे पिला देना, अली ने प्यार से कहा। मगर अली, शहजादे का क्या बनेगा? मैं तो उसे कमरे में बंद कर कर आई हूँ। बानो को शहजादे की तशवीश सताने लगी। पड़े रहने दो उसे वहीं, आप सुबह कमरे में दूध लेकर ही जाना, अली ने कहा तो वो सरस बात में हिलाते वहीं लेट गई। सुबह बानो दूध लेकर कमरे में गई तो हस्बे मामूल झूले में लेटा था। बानो की आहट पाकर उसने अपनी आंखें खोल ली। कितनी देर बाद आई हो तुम? अभी तो मेरे सोने का वक्त भी हो गया है। बड़ी अजीब माँ हो तुम, वो गुस्सीले लहजे में बोला। रात जो तुम्हारा दूध था वो गिर गया था, अब नया दूध लाई हूँ, बानो ने उसके नजदीक आते हुए कहा। लाओ मुझे दो और मुझे उठाकर बाहर लिटा दो, बड़ी गर्मी हो रही है यहाँ, वो बोला और दूध का बर्तन मुंह से लगा लिया। जब उसने बर्तन अलहदा किया तो बर्तन पूरा खाली था। शहजादे ने वो बर्तन किसी मामूली खिलौने की तरह उछाला। बानो ने बर्तन पकड़कर एक तरफ रख दिया। अली बाहर छुपा दरवाजे की झुर्रियों से ये मंजर देख रहा था। अली ये तमाम मंजर और उस नन्हे से बच्चे को बोलते हुए पहली मर्तबा देख रहा था। बानो शहजादे को उठाकर दरवाजे की तरफ आई तो वो जल्दी से खिसक गया। बानो ने शहजादे को दालान में लिटा दिया। अली के लिए सारे वाकयात हैरान कुन होने के साथ साथ परेशान कुन भी थे। बस वजह समझ में नहीं आ रही थी, वो किस तरह से इस मखलूक से पीछा छुड़ाएं। तावीज़ भी दूसरे ही दिन गायब हो गया था, कोई तदबीर समझ में नहीं आ रही थी। गर्मियों का मौसम था, गर्मी बहुत पड़ रही थी। जूं जूं दिन गुजरते जा रहे थे गर्मी में शिद्दत आ रही थी। अब बानो और अली कमरों में सोने के बजाय दालान में सोने लगे। घर गर्मी में बहुत ज्यादा तपने लगा था। गांव के काफी लोग भी अपनी छतों पर सोने लगे। आज जो गर्मी पड़ी तो अली बिलबिला कर रह गया। बानो आज छत पर सोना पड़ेगा, पड़ोसियों को बतला दो, वो मेरे साथ मिलकर 2-4 चारपाइयां छत पर रखवा देंगे, जैसा आप ठीक समझें। बानो ने सर हिलाकर रह गई। अली कुछ ही देर बाद पड़ोसी को बुला लाया और दोनों ने मिलकर 2-2 चारपाइयां छत पर चढ़ा दी। हाँ अब ठीक है, गर्मी से तो कुछ छुटकारा मिलेगा, अली ने तवील सांस लेते हुए कहा। अली ने सर शाम ही बिस्तर ऊपर पहुंचा दिया। घर के दीगर कामों से फारिग होकर वो दोनों ही शहजादे को लेकर छत पर चले गए। सुबह से ही आसमान पर सफेद बादल तैर रहे थे और शाम को उनकी जगह काले बादलों ने ले ली, जिनकी वजह से घुटन बहुत ज्यादा बढ़ गई थी और गर्मी से बेचैन हो रहे थे। निस्फ रात तक यही हालत रही। इसके बाद अचानक ही मौसम ने पलटा खाया। बादल गरजने और बरसने का ऐलान करने लगे। बानो जाग जाओ, मौसम खराब है, हमें नीचे उतरना पड़ेगा, बारिश होने वाली है। अली ने जल्दी से बिस्तर छोड़ते हुए उसे उठाकर बिठा दिया। हाँ लगता तो ऐसे ही है, लेकिन इन चारपाइयों को कौन नीचे उतारेगा? बानो बेदार होकर मौसम देखकर परेशानी से बोली। तुम ऐसा करो, छत पर यहीं रहो, मैं नीचे जाता हूँ, तुम किसी न किसी तरह चारपाइयां नीचे लटकाना, मैं उतार लूंगा। अली ने झटपट कुछ बिस्तर समेटा। मैं नहीं पकड़ सकती, ये काफी वजनी है, मुझसे उठाई नहीं जाएंगी, बानो ने फौरन खड़े होकर कहा। उसी लम्हे बारिश शुरू हो गई। बानो तुम कोशिश तो करो, मैं नीचे जा रहा हूँ वरना बिस्तर भीग जाएंगे। अली ने जैसे तैसे आया, बिस्तर लपेटे और नीचे की तरफ दौड़ पड़ा। अली शहजादे को तो लेते जाएं वरना ये भीग जाएगा, बानो जोर से चीखी, लेकिन अली जा चुका था। बारिश ने तेजी पकड़ ली, बिस्तर चारपाइयां भीगने लगी। अचानक शहजादे ने आंखें खोली। मुझे छोड़ दो, मैं ये तमाम बिस्तर नीचे पहुंचा देता हूँ। शहजादा जो बानो की गोद में बैठा था बोल पड़ा। बानो ने हैरत से उसे बिस्तर पर लेटा दिया। दूसरे ही लम्हे शहजादा बिस्तर से छलांग लगाकर फुर्ती से छत के किनारे जा खड़ा हुआ और उसी लम्हे हैरत अंगेज तौर पर अपने नन्हे मुन्ने हाथों से चारपाइयों के पाए बस छू लिए और इस तरह उठाकर चारपाइयां नीचे लटका दी और हक्का बक्का खड़े अली से मुखातिब हुआ। ये लो पकड़ो। अली जैसे ख्वाब से जागा था, उसने चारपाइयों में से एक एक करके उतारी। इस तरह शहजादे ने सारा बिस्तर भी पलक झपकते में उतार लिया और फिर बानो जो लरसती खड़ी थी उससे मुखातिब होकर बोला, आओ अम्मी तुम भी आओ, तुम्हें भी नीचे उतार दूं। और फिर उसका जवाब सुने बगैर ही उसे पकड़कर हाथों नीचे लटका दिया। दूसरे ही लम्हे उसके हाथ लंबे होकर जमीन तक पहुंच गए थे। बानो के मुंह से बेख्तियार चीख निकली थी। बानो को उतारते ही वो भी एक लम्हा जाया किए बगैर छलांग लगाकर नीचे उतर आया। अब वो सब सामान समेटकर बरामदे में मौजूद थे। अली की आंखों में खौफ के साए लहरा रहे थे और वो परेशान सहचोर नजरों से शहजादी को देख रहा था तो अनजान बना आंखें मूंदे पड़ा था। आज के हादसे के बाद तो किसी शक की गुंजाइश बाकी ही नहीं रही। वो समझ गया था कि यह हरगिज हरगिज इंसान का बच्चा नहीं है। बानो ने इस मामले में बात करना बेकार था। वो ममता के प्यार में अंधी हो चुकी थी। बस उसे शहजादा चाहिए था। वो जैसा है जो है बस उसका बेटा है, उसकी औलाद है, यही उसके दिलो दिमाग में चलता रहा।
وہ شہزادے کے ساتھ رہنے کے لیے ہر دکھ تکلیف اٹھانے کو تیار تھی اور اس کا خون بھی پی لے تو تب بھی تیار تھی۔ مامتا نے بانو کو اندھا کر رکھا تھا اور یہی مامتا سے وہ علی کو بھی کسی اقدام سے روک لیتی تھی۔ بانو کو اس سے کوئی فرق نہیں تھا کہ وہ جنات سے قبل تعلق رکھتا ہے، اس کے لیے یہی کافی تھا کہ وہ اس کا بچہ ہے۔ بانو نے ایک بار پھر بستر لگا دیا۔ باہر زور سے بارش ہو رہی تھی، موسم اچانک ٹھنڈا ہو گیا۔ اب سو جائیں، کیا سوچنے بیٹھ گئے؟ پہلے ہی کافی نیند خراب ہو گئی ہے۔ بانو نے پیار سے مخاطب کیا تو وہ اسے دیکھتا ہوا بستر پر ڈھیر ہو گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس معاملے میں کیا کرے۔ بانو، گھر اور شہزادہ اس کی زندگی کی جمع پونجی تھے، ان کے بغیر اس کی زندگی محال تھی، اس کے پاس اس کے سوا کوئی نہیں تھا۔ اب اس کا ذہن کسی اچھے اور عملی طور پر طاقتور عامل بابا کے بارے میں سوچنے لگا جو اسے مصیبت سے چھٹکارا دلا دیں۔ رات اسے سوچ میں گزر گئی۔ وہ کروٹیں بدل بدل کر منصوبے تخلیق کر رہا تھا۔ صبح تڑکے ہی وہ امام صاحب کے پاس پہنچ گیا۔ وہ نماز کے بعد درس لے رہے تھے، وہ بھی شامل ہو گیا۔ جب فارغ ہوئے تو تنہا رہ گئے اور علی کے قریب آئے اور ان سے کہا، امام صاحب، میں مصیبت کا مارا ہوں، مجھے اس مصیبت سے نجات دلا دیں۔ اور پھر تمام واقعات پوری تفصیل کے ساتھ اس کے گوش گزار کر دیے، جنہیں سن کر امام صاحب کے چہرے پر سوچ کی گہری لکیریں نمودار ہو گئی۔ علی میاں، میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اس بچے کے ساتھ کیا سلوک کروں، اسے بھگا دوں یا ہلاک کروں، لیکن پھر یہ سوچتا ہوں کہ تمہارے بتائے ہوئے واقعات اسے کسی نرمی کا مستحق نہیں قرار دیتے۔ کچھ دیر بعد امام صاحب نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ علی کی کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ بانو شاید اسے اپنے آپ سے جدا نہ کرے، اسے اب بھی پیار ہے اس شہزادے سے۔ علی نے کہا، وہ مامتا کی ماری پاگل ہو گئی ہے۔ خیر، میں تمہیں کل تک اس کا کوئی حل بتاؤں گا، امام صاحب نے کہا تو علی نے اس بات میں سر ہلایا اور وہاں سے چلا گیا۔ راستے میں اسے عارف سنار ملا، وہ شہر سے واپس آ رہا تھا۔ اس کے پاس علی نے وہ سنہری جھولے والی پتی دی تھی۔ وہ جانچ پڑتال کر کے بتایا کہ یہ کس دھات کی ہے۔ علی میاں، خالص سونا ہے، پورا خالص اور نمبر 1 کا سونا ہے۔ عارف نے اسے اس کی وہ سنہری پتی واپس دیتے ہوئے کہا۔ علی حیران ہو گیا، اتنا سونا چاندی سے بنا سجا سجایا جھولا؟ وہ حیرت سے غوطے کھا رہا تھا۔ گاؤں میں یہ خبر اب تک پوری طرح مشہور ہو گئی تھی، ان کے ہاں جن کے بچے نے جنم لیا ہے۔ جتنے منہ اتنی باتیں۔ چونکہ شہزادہ جب رات کو چارپائیاں اور سامان علی کو دے رہا تھا تو پڑوسیوں نے یہ سب اتارتے ہوئے دیکھ لیا۔ پورا گاؤں خوفزدہ ہو گیا اور لوگ علی اور بانو سے بھی کترانے لگے۔ شام کو علی گاؤں کی عجیب سی صورتحال دیکھ کر نڈھال ہو کر گھر پہنچا تو شہزادہ جو منہ میں انگوٹھا ڈالے سو رہا تھا اٹھ کر بیٹھ گیا۔ دیکھو علی، میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میری طرف سے بہت پریشان ہو اور مجھ سے چھٹکارا پانے کے لیے ترکیبیں سوچ رہے ہو، لیکن پہلے اتنا ضرور سوچ لینا کہ تمہارا یہ انتہائی قدم تمہارے لیے مزید مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ تو مجھے اپنے خاندان کا یہ ایک فرد سمجھو، میں تمہارے بہت کام آ سکتا ہوں اور اگر چاہو تو تمہیں حاکم بنا دوں اور محکوم بھی۔ شہزادہ نہایت سنجیدگی سے اسے سمجھا رہا تھا۔ نہیں نہیں، تم غلط سوچ رہے ہو، میں نے ایسا کوئی غلط کام نہیں کیا، علی نے گھبرا کر کہا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے یہی لگ رہا تھا کہ اس کی چوری پکڑی گئی۔ خیر، ہم ماں کے بارے میں غلط نہیں سوچتے، صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اب کوئی حرف شکایت تمہاری زبان پر نہ آئے۔ شہزادے نے ناگواری سے کہا اور کروٹ بدلی اور کچھ سننے سے پہلے ہی آنکھیں موند لی۔ علی سمجھ گیا کہ اب وہ مزید کچھ کہنا یا سننا نہیں چاہتا۔ علی وہاں سے خاموشی سے ہٹ گیا۔ وہ سخت پیچ و تاب میں پھنس گیا تھا اور مزید خوفزدہ ہو گیا تھا۔ اس کی ہمت نہ پڑتی تھی کہ اس بچے کے خلاف کچھ سوچ سکے۔ یوں محسوس کر رہا تھا جیسے شہزادے نے اس کے ذہن پر قبضہ جما لیا ہو۔ دوسرے روز جب وہ کھیتوں سے گھر آیا تو گلی میں ہی امام صاحب کو موجود پایا جو اسی کے انتظار میں کھڑے تھے۔ اچھا ہوا علی میاں تم آ گئے، تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، ہمیں مسجد چلنا چاہیے۔ امام صاحب علی کو لے کر مسجد میں آ گئے۔ دیکھو علی میاں، میں نے بہت غور و خوض کے بعد اس بچے سے چھٹکارا حاصل کرنے کی ایک ترکیب سوچی ہے۔ میں یہ بات تمہیں گھر میں بھی بتا سکتا تھا، مگر مجھے احساس ہوا کہ اس گھر میں بچے کے علاوہ بھی کچھ اور جنات موجود ہیں جو بظاہر شاید اس بچے کے محافظ ہیں۔ امام صاحب نے علی کو پرسکون گوشے میں لے جا کر کہا۔ لیکن امام صاحب میں کیا کروں، میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا۔ علی نے بے بسی سے امام صاحب کو دیکھا، وہ اسے سنجیدگی سے سن رہے تھے۔ میں تمہاری بات سمجھ گیا ہوں، اگر سارے گاؤں میں بات پھیل گئی ہے کہ گاؤں والے تمہیں یہاں رہنے نہیں دیں گے، ذرا یہ بھی تو سوچو، ہم انسانوں کی بستی میں یہ جنات بچہ پرورش کیسے پا سکتا ہے؟ یہ مخلوق چرئی ہے اور شر ہی سے پیدا ہوتے ہیں، کسی بھی وقت یہ اپنی اصلیت دکھا سکتے ہیں،
اور کسی کو نقصان پہنچانے سے یہ مخلوق ڈرے گی اور نہ ہی ان حالات میں خود کو ذمہ دار ٹھہرائے گی۔ امام صاحب علی کو سمجھاتے رہے۔ علی پرسوچ تھا، اسے بانو کی فکر تھی اور گاؤں کی جھوٹی چہمگوئیاں اسے چپتی تھی۔ پھر مجھے کیا کرنا ہوگا امام صاحب؟ علی نے حد درجہ پریشانی سے امام صاحب کو دیکھا۔ میری بات غور سے سنو، بس جیسا میں کہہ رہا ہوں کل ویسا ہی کرنا۔ اتنے ساتھ 2-3 بندوں کو بھی لے لو تاکہ آسانی رہے۔ امام صاحب علی کو سمجھاتے رہے، ہدایات دیتے رہے۔ پوری بات ختم ہونے پر علی نے حیرت سے پوچھا، لیکن اس سے کیا ہوگا امام صاحب؟ ہوگا یہ کہ تم ان کی گرفت سے آزاد ہو جاؤ گے۔ بس آپ مزید سوال یہ کام کرنے کے بعد کرنا۔ امام صاحب نے جلدی سے کہا۔ ٹھیک ہے امام صاحب، میں آپ کی ہدایات پر کل ہی عمل کر ڈالوں گا۔ علی نے پرجوش لہجے میں کہا۔ اچھا تو ہمیں اجازت دو، پھر کل ملاقات ہوگی۔ امام صاحب کہہ کر مسجد کی طرف بڑھ گئے۔ علی نے دوسرے روز امام صاحب کی ہدایت کے مطابق گھر کے بیرونی دروازے کے باہر ایک گڑھا کھود دیا۔ اس میں سوکھی لکڑیاں ڈال دو، امام صاحب نے یہ کہا۔ پھر گھر کی بیرونی دیوار پر اس نے مٹی کا تیل چھڑک دیا۔ اپنے ساتھ اس نے 2 دوست بھی لگا لیے۔ وہ لوگ بھی ہنگامی صورتحال کے لیے تیار تھے۔ بیرونی دیواروں کی آگ بجھانے سے پہلے ہی پانی دستیاب کر رکھا تھا۔ گڑھے کے سامنے اس نے ایک گہرا اور موٹا کپڑا لٹکا دیا تھا تاکہ اندر سے وہ گڑھا اور آگ نظر نہ آئے۔ پھر ساری تیاری مکمل کر کے علی نے پہلے گڑھے میں آگ لگا دی تھی، پھر گھر کے بیرونی دیواروں کو آگ لگا دی۔ علی نے اور لوگوں نے زور زور سے چلانا شروع کر دیا۔ آگ لگ گئی، باہر نکلو، مکان جل رہا ہے۔ پورا محلہ جمع ہو کر چیخنے لگا۔ جیسے ہی شور بلند ہوا، جھولے میں لیٹے شہزادے نے آنکھیں کھول دی اور گھر کی بیرونی دیواروں کو جلتا دیکھا تو اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اب کچھ ہی دیر میں یہ گھر آگ کی لپیٹ میں آ جائے گا اور اندر موجود سارے لوگ جل کر مر جائیں گے۔ یہ سوچتے ہی وہ جھولے سے چھلانگ لگا کر اترا اور آنن پانن بیرونی دروازے کی طرف دوڑ پڑا۔ وہ دوڑتا ہوا دروازے سے باہر نکلنے ہی والا تھا کہ ایک جھٹکے سے گڑھے میں گر گیا۔ دوسرے ہی لمحے وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں جا گرا۔ اس کے حلق سے دلسوز چیخیں نکلنے لگیں۔ حیرت انگیز طور پر چیخیں ایک سے زائد افراد کی معلوم ہو رہی تھی۔ پورا گاؤں جمع تھا اس تماشے کو دیکھنے کے لیے۔ علی مجمع میں موجود تھا۔ اس نے شہزادے کو دروازے سے نمودار ہوتے ہوئے گڑھے میں گرتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ اس نے بے اختیار آنکھیں بند کر لی۔ آخر وہ اس کے 4 ماہ کے بچے کا کردار ضرور تھا۔ علی کا دل کسی نے آگ میں جھونک دیا۔ علی کی ہدایت کے مطابق اس کے دوستوں نے گھر کے بیرونی دیوار کی آگ فوراً بجھا دی۔ گڑھے میں سلگتی آگ نے شدت اختیار کر لی تھی۔ اب پورا دروازہ آگ کی لپیٹ میں تھا۔ شہزادہ رونے لگا۔ علی، تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، مجھے فنا کر دیا۔ اگر میں تمہارے ساتھ رہتا تو امیر ترین انسان بنا دیتا، مگر افسوس، اب تم سے میرا انتقام کون لے گا؟ اوہ، وہ میں نے ہی لے لیا، میرا انتقام لے لیا۔ آگ میں سے کربناک آوازیں ابھری تھی۔ ایسا لگنے لگا تھا کہ کئی لوگ ایک ساتھ چیخ رہے ہیں۔ چند لمحوں کے بعد ساری آوازیں دب گئی تھی۔ آگ بھی ٹھنڈی ہو رہی تھی۔ ہر سو موت کی سوگواری تھی۔ شاباش علی، تمہاری ذرا سی ہمت نے ان دونوں باپ بیٹے سے چھٹکارا حاصل کر لیا۔ امام صاحب نے علی کی پیٹھ تھپ تھپائی۔ لیکن کیسے امام صاحب؟ میری سمجھ میں تو کچھ بھی نہیں آ رہا، یہ سب کیا ہو گیا؟ علی دیکھ کر حیرت سے بول پڑا۔ میں نے جو آگ لگانے کے لیے لکڑیاں تمہیں دی تھیں، اس میں تعویذ باندھ دیے تھے۔ گو کہ جنات خود بھی آگ سے بنے ہوئے ہیں، اسی لیے آگ ان پر اثر نہیں کرتی، مگر حصار شدہ آگ سے جنات بہت خوف کھاتے ہیں۔ اسی لیے اس جیسی گھر کی دیواروں کو جلتے دیکھا تو وہ بھاگ کھڑے ہوئے اور وہ دونوں باپ بیٹے باہر جلتی اس طلسماتی آگ میں گر پڑے اور زندہ جل گئے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے لوہے کو لوہا کاٹتا ہے۔ اب تم اطمینان سے رہو، ان جنات سے تمہیں ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل گیا۔ امام صاحب نے تفصیل بتائی۔ علی کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ وہ بس غیبی مخلوق سے چھٹکارا پانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اب وہ اور بانو سکون سے رہ سکتے تھے۔ بانو کا خیال آتے ہی علی اندر کی طرف لپکا۔ مجمع بھی اب پوری طرح چھٹ چکا تھا، آگ بھی سرد پڑ چکی تھی۔ وہ بوجھل قدموں سے اندر داخل ہوا اور دالان میں نظر پڑتے ہی وہ بے اختیار چیختا ہوا بانو تک پہنچ گیا۔ بانو وہیں جھولے کے قریب فرش پر پڑی تھی۔ اس کے کپڑے آگ میں جل کر جسم سے چپک چکے تھے اور وہ سسک رہی تھی۔ علی کو دیکھتے ہی وہ رو پڑی اور کانپتی لرزتی ڈوبتی آواز میں بولی، علی، میرا شہزادہ آگ میں جل گیا۔ اس کا ننھا وجود میری آنکھوں کے سامنے خاک ہوا۔ میرا معصوم شہزادہ بہت درد سے چیخ رہا تھا۔ علی، وہ میرا بچہ تھا۔ اس کی سانس اکھڑنے لگی۔ بانو تیری حالت کیسی ہوئی؟ یہ تم نے کیا کر لیا؟ علی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میرا شہزادہ جل رہا تھا،
مجھے بلا رہا تھا، وہ مجھے بلا رہا تھا علی، جیسا بھی تھا میرا بچہ تھا۔ میں اسے آگ سے نکالنے کی کوشش کرتی رہی لیکن وہ جل گیا، وہ خاک ہوا۔ بانو اٹک اٹک کر لرزتی آواز میں کہنے لگی، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھی۔ بانو، یہ تم نے بہت برا کیا، میں تمہیں حکیم کے پاس لے چلتا ہوں، چلو ہمت مت ہارو۔ علی نے بلکتے ہوئے اسے اٹھانے کی کوشش کی۔ نہیں علی، اب میری گنتی کی سانسیں باقی ہیں۔ علی، ایک بار مجھے شہزادے کو دکھا دو، وہ سسک کر سرگوشی میں بولی۔ نہیں بانو، وہ ہمارا شہزادہ نہیں تھا، وہ تمہیں اب کبھی نہیں مل سکتا۔ تم مجھے تنہا چھوڑ کر مت جاؤ بانو، ورنہ میں بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ علی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ نہیں نہیں علی، بانو نے کہنا چاہا اور ایک ہچکی لی اور اس کی آنکھیں علی کے چہرے پر منجمد ہو گئیں۔ ہمیشہ اس کی باہوں میں موت مانگنے والی آخر اپنے پیار کی باہوں میں دم توڑ گئی۔ اس کی آنکھوں میں آخری منظر علی کا چہرہ ٹھہر گیا۔ علی بے اختیار لاش سے لپٹ گیا اور دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ رونے کی آوازیں پڑوسیوں نے بھی سنی، اور جب علی کی بانو کی لاش سے لپٹے روتے ہوئے دیکھا تو سبھی کے چہرے پر دکھ اور کرب کے آثار آ گئے۔ گاؤں والوں نے بانو کی لاش کو علی سے جدا کیا اور لاش کو غسل دے کر دفنا دیا۔ تم نے انتقام لے لیا، تم نے انتقام لے لیا۔ علی پہلے تو بڑبڑا رہا تھا، سب قریبی دوست رشتہ دار اسے تسلی دے رہے تھے، لیکن بس وہ یہی کہتا رہ گیا، بانو، اس نے اپنا انتقام لے لیا۔ اور اسی رات وہ یہی کہتا ہوا چلاتا ہوا قبرستان کی طرف پاگلوں کی طرح دوڑ پڑا۔ علی، بانو کی جدائی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔